अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो नई एक इन्फॉर्मेशन पे बेस करती हुई वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ, इंशाल्लाह वो आपको बड़े फ्रूटफुल होगी जब आप उम्रे के लिए जाएंगे, और आपको मज़ा आएगा जब आपको चीज़ों का पता होगा। देखिए, हम जाते हैं जब उम्रे के ऊपर, अगर हमारे पास कंप्लीट नॉलेज हो, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो, तो सबसे जो अच्छी चीज़ ये होती है कि आपको ये पता होता है कि कौन सी चीज़ कहाँ है, कौन सी ज़ियारत कहाँ है, या कौन सी वो जगह जहाँ पे आप बाज़ मरतबा इबरत भी ले सकते हैं। तो वो जगह का अगर आपको पता हो तो आपको अच्छा लगता है उस साइड पे जाना, देखना। आपको पता होता है कि आप कहाँ आए हैं, इसकी जगह की क्या सिग्निफिकेंस है। तो ये सारी चीज़ जो है ना, आपको अगर मालूमात होगी तो मज़ा आएगा। तो आए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं ज़ियारात के हवाले से कि जो आपके वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर मौजूद हैं मक्का और मदीना में। देखिए, सबसे पहले हम शुरू करेंगे मक्के से। जब हम मक्का पहुंचते हैं तो उम्रा करने के बाद, अब हम इसको इसलिए उम्रे के बाद से ले रहे हैं कि अब आपका जो एक ईजी हो जाता है समझने के लिए। अब जो निज़ाम बना हुआ है उसमें आपको जो है मरवा से बाहर निकाल दिया जाता है, और आप फिर जब बाहर निकलते हैं तो सामने ही एक जगह है जो वाइट मार्बल है। ये इसमें थोड़ा सा उभार है इस जगह के ऊपर। ये जगह जो है हज़रत खदीजा का घर था। ये वो जगह है जिसके बारे में कहा जाता है कि मक्के में खाने काबा के बाद अगर कोई सबसे अफजल जगह है तो वो ये है, क्योंकि यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काफ़ी अरसे क़याम हुआ। तो क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जगह को निस्बत है, तो ये जगह बड़ी अच्छी अफजल जगह है, और यहाँ पर दुआएं करें इंशाल्लाह कबूल होती हैं। सेकंड, आपके सामने ही जो है पीले रंग की एक बिल्डिंग नज़र आएगी, एक मंजिला इमारत है, हल्की येलो कलर है, और वो है जाए विलादत। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है विलादत है इस जगह पर। तो ये विलादत गाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यहाँ पर भी जाएं, यहाँ दुआएं करें। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि खाने काबा के बाद जब हम बाहर निकलते हैं तो ये वो मुक़द्दस जगहें हैं जहाँ पर दुआएं कबूल होती हैं। इसी तरह से सीधे हाथ के ऊपर जब आप इससे देखते हैं तो आपको एक पहाड़ नज़र आता है, जबल अबू कुबैस, जो दुनिया का पहला पहाड़ है। और अब इसके ऊपर जो है वो एक महल तामीर कर दिया गया है जो बादशाह वक्त के इस्तेमाल में होता है। और इसी पहाड़ के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगुश्त मुबारक यानी उंगली मुबारक से चांद के 2 टुकड़े किए थे। तो इस पहाड़ की भी एक बड़ी सिग्निफिकेंस है। ये भी एक, और इस पहाड़ के ऊपर ही जो है वो हजर अस्वद जो है वो मिला था। तो ये इस पहाड़ की एक खसूसियात छोटी छोटी बताई हैं, क्योंकि जल्दी जल्दी मैं चाहता हूँ कि आपको बहुत सारी जगहों के बारे में बता दूँ। इसी तरीके से जब आप थोड़ा सा आगे चढ़ते हैं और क्लॉक टावर की तरफ आते हैं तो मक्का टावर एक होटल है, और बहुत मशहूर होटल है, बिल्कुल सामने ही मौजूद है। मक्का टावर के जो फर्स्ट फ्लोर है, बड़े बड़े से दर बने हुए शीशे के, ये आर्चेस जो हैं, उन आर्चेस को अगर आप देखेंगे फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट वो मौजूद है। और ये इस जगह की निशानदही करते हैं कि इस मुकाम पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का घर था। और इस घर को, क्योंकि अब वो घर उस जगह पे नहीं रहा, ये पहाड़ हुआ करता था यहाँ पर, तो अब यहाँ पर इस पूरी जगह को मस्जिद बना दिया गया है। तो ये वो एक मुकाम है। क्लॉक टावर और मक्का टावर के दरमियान जो रास्ता है, इसको शारा हिजरा कहते हैं। शारा हिजरा यानी हिजरत वाली शाहरा, यानी हिजरा रोड, हिजरत वाला रोड। अब ये जो रोड है, इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का आगाज़ फरमाया था। यानी यहाँ से आपने जब सिद्दीक़ अकबर को लिया अपने साथ और फिर आप मदीने की तरफ चले, क्योंकि आपने अपोजिट डायरेक्शन में सफ़र किया था पहले, ताकि जो है कुफ़ारे मक्का को पता ना चल सके, तो आपने ये रूट लिया था और आप इस तरफ से गारे सौर की तरफ गए थे। तो ये जो मुकाम जो है ये बहुत ये रोड जो है इसकी सिग्निफिकेंस ये है। और इसके साथ वाली रोड जो है वो इब्राहिम खलील रोड है। इब्राहिम खलील रोड से अगर आप वापस जो है वो आप हरम की तरफ मुड़ते हैं, जहाँ पे उम्मुल कुरा रोड और आपका इब्राहिम खलील रोड मिल रहा है, अगर आप इस जगह पे देखेंगे तो एक बैजवी सी जगह छोड़ दी गई है, और वो बैजवी सी जगह बेसिकली एक छोटा सा कब्रिस्तान है। और ये कब्रिस्तान वो कब्रिस्तान है कि जहाँ पर कहा जाता है कि जब कुफ़ारे मक्का के यहाँ बेटियाँ पैदा होती थी तो वो उनको ज़िंदा दरगोर कर दिया करते थे, और ज़िंदा दरगोर से मुराद यानी उनको ज़िंदा दफना दिया करते थे। तो ये बड़ी एक अफसोस वाली जगह है, अफसोस वाला मकाम है कि
اس کو ایک ہیریٹیج سائٹ کے طور پہ انہوں نے پریزرو کر دیا ہے اور چھوڑا ہوا ہے. نارملی یہ کوئی زیارت کی جگہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ بس یہاں سے جب بندہ گزرے تو افسوس ہی کرتا ہے کہ دنیا میں ایک ایسا دور جاہلیت بھی گزرا ہے کہ جب بیٹیوں کو جو ہے وہ یہاں زندہ دفنا دیا جاتا تھا. پھر جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے کر آئے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جہالت کو دور فرمایا اور بتایا کہ بیٹی اللہ کی رحمت ہے، اور جو ہے بیٹیوں کی عزت کس طرح کی جاتی ہے. کہ آپ نے بتایا کہ جب آپ کی جو صاحبزادی حضرت فاطمہ جب آپ کے پاس تشریف لاتی تھیں تو آپ خود کھڑے ہو کر ان کا استقبال کیا کرتے تھے اور اپنی چادر ان کے لیے بچھا دیا کرتے تھے. تو جو بیٹیوں سے محبت، شفقت اور یہ ساری چیزیں جو ہے دنیا کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائیں، بتائیں. تو یہ بڑی جو ہے وہ ایسی جگہ ہے کہ یہاں اگر افسوس بھی ہوتا ہے. اب اگر ہم اپنے آپ کو کنسیڈر کریں دوبارہ سے کہ ہم مروہ سے باہر نکل رہے ہیں، تو جیسے ہم لاسٹ ٹائم رائٹ سائڈ پہ گھومے تھے، اسی طرح اگر ہم لیفٹ سائڈ پہ گھوم جائیں تو تھوڑا ہی آگے جائیں گے تو جب مین روڈ شروع ہوگی تو اس کے کارنر کے اوپر جو مسجد موجود ہے وہ مسجد ہے مسجد شجر. مسجد شجر یہاں وہ واقعہ رونما ہوا تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں یہاں تشریف فرما تھے. مفہوماً عرض کر رہا ہوں کہ اس طرح کا واقعہ یہاں رونما ہوا تھا کہ معجزہ دکھانے کے حوالے سے بات ہوئی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ جاؤ جو سامنے درخت موجود ہے اس درخت کو کہو کہ جو ہے میں یعنی اللہ کا رسول جو ہے اس کو بلاتا ہے. تو یہاں جو موجود درخت تھا اس نے باقاعدہ وہ جڑوں سمیت باہر آیا اور چلتا ہوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، سلام عرض کی اور پھر اپنی جگہ جا کر جو ہے واپس لگ گیا. تو کیونکہ یہاں یہ معجزہ رونما ہوا تھا، آج اس جگہ پہ مسجد بنا دی گئی ہے اور اس مسجد کا نام مسجد شجر ہے. مسجد شجر سے ذرا سا آپ آگے بڑھیں گے تو الٹے ہاتھ کے اوپر کہ آپ کو ایک پیڈسٹیرین برج نظر آئے گا اور اس پیڈسٹیرین برج کے نیچے ایک مسجد موجود ہے جس کا نام ہے مسجد جن. مسجد جن جو ہے یہاں پر جنات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیعت کی ہے. اور اگر ہم اسی مسجد سے مزید آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں جنت المالا جو دنیا کا دوسرا افضل ترین قبرستان ہے، جہاں پر امہات المومنین میں سے جو پہلی ہماری ماں ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے انتہا محبت فرمائی، ان کی قبر انور موجود ہے. اور یہیں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے جو ہیں ان کی قبر انور بھی موجود ہے، اور یہاں پر دیگر صحابہ کرام کی قبور بھی موجود ہیں. یہ وہ جگہ ہے جس کو مسلمانوں کا دوسرا جو سب سے افضل قبرستان ہے کہا جاتا ہے. امید ہے کہ آج کی جو ویڈیو ہے یہ کافی انفارمیٹیو آپ لوگوں کے لیے رہی ہوگی، اور قریب قریب کی وہ زیارات جو ہم پیدل چل کر ایزیلی کر سکتے ہیں ان کے بارے میں آپ کو اچھی خاصی ڈیٹیل ملی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو میری کوشش ہوگی کہ مدینہ منورہ میں موجود جو زیارات ہیں ان کے بارے میں بتاؤں، اور واکنگ ڈسٹینس کے اوپر جو ہم چلتے پھرتے زیارات دیکھ سکتے ہیں ان کی ڈیٹیل سے آپ کو آگاہ کروں. کیونکہ جتنی زیادہ انفارمیشن ہمارے پاس ہوتی ہے اتنا زیادہ ہمیں ان جگہوں کو ایکسپلور کرنے میں مزہ آتا ہے. کیونکہ جس جگہ ہم پہنچے اور ہمیں پتہ ہو کہ یہاں پہ یہ واقعہ رونما ہوا ہے تو پھر ہمیں اس جگہ کو ایکسپلور کرنے میں بھی اتنا ہی زیادہ مزہ آتا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. یہ ویڈیو جو آپ کے ساتھی، دوست، رشتہ دار اگر عمرے میں جا رہے ہیں ان کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ ان کا جو ٹرپ ہے وہ میموریبل ہو جائے اور وہ زیادہ سے زیادہ جگہوں کو ایکسپلور بھی کر سکیں اور ود ڈیٹیل ایکسپلور کر سکیں. امید ہے اس ویڈیو کو آپ شیئر بھی کریں گے، لائک کریں گے. اگر کچھ جاننا چاہیں کمنٹ کریں، کوئی نئی چیز کا آئیڈیا دینا چاہیں تو بتائیے. کچھ پوچھنا چاہیں تو میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں، نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضری ہوگی. اللہ حافظ.